बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। देखिए, इमरान खान के पास एक तारीखी मौका है। वो तारीखी मौका ये है कि इमरान खान पीपल्स पार्टी, इमरान खान पीएमएलएन और इनके जितने मेंबर्स हैं उनको परमानेंट डिस्क्वालीफाई करवा सकते हैं। और ये पाकिस्तान की तारीख का बड़ा सुनहरी मौका है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के आइन के अंदर लिखा है कि अगर किसी वजह से किसी पार्टी ने बैरूनी फंड्स लेकर हकूमती सतह पर कोई भी मुदाखलत करने की कोशिश की, हुकूमत गिराने की कोशिश की, या वो पार्टी बैरूनी सतह से फंड लेती है, तो वो पूरी की पूरी पार्टी डिसॉल्व हो जाएगी। और यहाँ पर तो सूरत हाल ये है कि ये बहुत बड़ा काम है, यानी पूरी की पूरी पार्टी को इमरान खान डिसॉल्व कर सकते हैं। देखिए, सूरत हाल ये है कि बहुत सारे लोग नहीं चाहते कि असल सच सामने है। आप ये देख लें कि उस मेमो गेट स्कैंडल में कितना बड़ा स्कैंडल था, लेकिन क्या हुआ, मामला दब गया। क्या आसिफ जरदारी को, हुसैन हक्कानी को सजा मिली, भगा दिया हुसैन हक्कानी को यहाँ से, साबित भी हो गया। लेकिन उसके बाद डॉन लीक्स देख लें, क्या सूरत हाल हुई, साबित हो गया। लेकिन उस साबित होने के बाद क्या सजा हुई, वही हमेशा की तरह जो होता है। इस पूरे खेल के अंदर अब सूरत हाल ये है कि इमरान खान के पास ये जो पत्ता है, उन्होंने, देखिए, इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। असद उमर ने आकर ओपनली सारी दुनिया के सामने क्या बात की, उन्होंने कहा कि देखिए, इमरान खान ने कहा है कि हम ये खत देने को तैयार हैं, सुप्रीम कोर्ट आए और अगर वो चीफ जस्टिस लेना चाहते हैं तो हम उनके साथ बैठकर तैयार है। अब ये बहुत बड़ा काम हो चुका है। देखिए, सबसे बड़ी बात है कि पाकिस्तान का पार्लिमानी निजाम, ये जमहूरी निजाम, ये तो धब्बा बन गया है। ये तो इतनी बुरी सूरत हाल इसकी पैदा हो गई है, बदतरीन, यानी ये तो मुल्क का वजूद खतरे में पड़ गया है। आप सोच रहे हैं जमहूरियत पाकिस्तान के लिए इतना खतरा है। अब आप ये जमहूरियत बचा लें या मुल्क बचा लें, यानी आप इमेजिन कर लें कि बाहर से ताकतें जमहूरियत के जरिए बंदे खरीद कर हुकूमत डिसमिस कर दें, पाकिस्तान की हुकूमत गिरा दें, कुछ भी कर दे मुल्क के अंदर, कोई पूछने वाला ना हो इनसे। लिहाजा इस सूरत हाल में आपको जाना पड़ेगा सदारती निजाम की तरफ। सिंपल सी इसकी सूरत हाल सामने आती है कि इमरान खान सुप्रीम कोर्ट के अंदर, अब उन्होंने चूंकि ऐलान कर दिया है कि उन्होंने कहा कि हम तो तैयार हैं खत दिखाने को। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की जिम्मेदारी है कि वो कौम के सामने, अब सुरखरू होने का उनका वक्त आ गया और इंशाल्लाह अल्लाह के घर उम्मीद है कोई खैर निकलेगी इसमें से। उनको चाहिए इसका नोटिस लें, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को बुलाएं। देखिए, सबसे पहले एक काम होना चाहिए, ये पर्दे के पीछे वाला काम खत्म करें। पाकिस्तान के अंदर कोई जुर्म होता है तो आप अंदाजा कर लें कि जो मारने वाला है, आप उसके चेहरे के ऊपर वो डालकर लाते हैं, कोई भी उसका चेहरा छुपाने के लिए। यानी जिन्होंने जुर्म किया है, आप उनको बेनकाब करें ताकि उनके दोस्त, यार, रिश्तेदार, सारी दुनिया के सामने पता चले कि कोई दोबारा एक काम नहीं कर सके। पता भी नहीं चलता उसके नीचे बंदा कौन सा है, उसको ले आते हैं, किसी और को डालकर ले आए, वो पता चले छुट्टियां मनाने जेल से गया हुआ है। लिहाजा इस पूरे खेल के अंदर जो तमाशा होता है उसका आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि अंदर खाते मामला क्या है। अब होना चाहिए कि इसकी हेयरिंग हो। क्या अमेरिका के अंदर जजेस लाइव नहीं आकर बात करते? क्या वो इंटरव्यूज नहीं देते? क्या बहुत सारी कार्रवाई जो होती है वो अमेरिका के अंदर या दुनिया के दीगर ममालिक में सामने नहीं आती? आपको ये कार्रवाई, इसको अप्रोच पूरी दुनिया के सामने आपको लाइव देनी पड़ेगी। आप कम से कम लाइव नहीं दे सकते, रिकॉर्डेड सेशन चलाएं। सुप्रीम कोर्ट अब पूरी दुनिया के सामने जबरदस्त तरीका है कि वो ये आगे बढ़कर काम करें कि आप बताएं उनको। मेमो गेट स्कैंडल के अंदर सूरत हाल ये होती कि सारी दुनिया के सामने आता तो क्या होता, आसिफ जरदारी बच गया। उसके बाद आसिफ जरदारी ने जनरल राहील को धमकी दी, तुम तो 3 साल के लिए आते हो, मैं तो तुम्हारी लिस्ट निकालूंगा। क्या बना? अयान अली का केस आया, क्या बना? उसके बाद उजैर बलोच जिसने इतराफ किया, क्या बना उसका? हमारी आदत बन चुकी है, क्योंकि इसमें बड़े बड़े मगरमच्छ शामिल होते हैं, तो हर कोई चाहता है किसी तरह बचा ले। आप इमेजिन कर लें, नाजिम जोखियो के मामले के ऊपर एक एमएन ने कत्ल करके उसको बाहर चला जाता है और उसने वोट डालने के लिए आना और वो यहाँ से जमानत लेता है। अंदाजा कर ले आप इस मुल्क की सूरत हाल क्या है। अब ये निजाम बुरी तरह गिर सकता है। ये इमरान खान के लिए बड़ा सुनहरी मौका है कि पूरी की पूरी पार्लियामेंट डिसॉल्व कर दे। लेकिन एक चीज आप ज़हन में रखिएगा, अगर इसकी कवरेज अवाम तक नहीं पहुंचती, यानी जो कवरेज पहुंचनी चाहिए अवाम तक, बताया जाए अवाम को, सबसे बड़ी बात यह है कि लेटर अवाम तक इसकी रसाई होनी चाहिए, पता चले सबको क्या हुआ, क्या है, किसने लिखा, कौन लेकर आए। ये बहुत हो गया तमाशा। बेनजीर को मार दिया, सबको पता, अंदर के लोग शामिल थे, एग्जीक्यूट अंदर से हुआ, प्लान बाहर से बना। लियाकत अली खान, भुट्टो,
ضیاء الحق آپ سوچ لیں اتنا بڑا سیکیورٹی بریچ ہو سکتا ہے دنیا کے اندر کہیں کہ ہمارے سارے جرنیل ہی مار دیے جائیں اور ضیاء الحق کا طیارہ، یعنی آپ اگر دشمن کی حدود میں کریں تو سمجھ بھی آتی ہے۔ تو آپ اندازہ کر لیں، ہم ہمیشہ یہ نام لے لیتے ہیں جی باہر سے سازش ہوئی، سازش باہر سے سی، اندر کے لوگ شامل تھے۔ اتنے بڑے لیول پر سیکیورٹی بریچ ہو سکتی ہے کہ آپ اس کے جہاز تک چاہے کوئی آموں کی پیٹیاں رکھیں، کچھ کرے، کیا ہوا؟ انکوائریاں بند۔ یہ تماشے آپ کرتے رہے، ملک کے اندر ہوتے رہے، عوام کو کیا ہے؟ عوام پہلے بھی پس رہے تھے۔ آپ ایک منٹ کے لیے دیکھیے، اب یو اے کے اندر جائیں، سب کو پتا وہاں پر بادشاہت ہے، کم از کم لوگ وہاں پر اس عذاب سے تو نہیں نمٹنا جانتے اس پورے کھیل کے اندر جو ہو رہا ہے۔ یعنی ان کو پتا ہے کہ وہاں پر کراؤن پرنس نے رہنا ہے، وہاں پر دبئی کے حکمران نے رہنا ہے، ان کی پالیسی اگلے 100 سال تک ایک ہی ہے، عوام نے اس پالیسی کے اندر رہتے ہوئے اپنے آپ کو ڈیولپ کرنا ہے۔ اب دبئی کے حکمران کو دیکھ لیں، 100 آپ کو اختلاف، اس شخص نے صحرات سے اٹھا کر دبئی کو آسمان پر پہنچا دیا ہے۔ کم از کم آج دیکھ لیں وہاں پر پاکستانی وہاں پر ڈرائیورز جاتے ہیں، 6,000 درہم تک وہ کما لیتے ہیں، بنگلہ دیش کے لوگ جاتے ہیں۔ بتائے پاکستان کے اندر آپ کوئی ایک شہر بتا دے، کوئی جگہ بتا دے جہاں پر ڈرائیور ہو اور اس کی گاڑی بھی نہ ہو اور اس کے باوجود وہ پاکستانی 3 لاکھ روپیہ کما لے۔ آپ امیجن کر لیں، اکثر اوقات لوگ کہتے ہیں کہ دبئی کے اندر بڑی مہنگائی ہے، یہ ہے وہ ہے، جب وہاں پر بیسک ارننگ جو ہے وہ اتنی زیادہ ہوگی، وہاں پر ایون کہ آپ ہوٹلز میں جاتے ہیں تو ہوٹلز کے اندر جو آپ کے جو آ کر بیڈ شیٹس اور دوسری چیزیں چینج کرتے ہیں، وہ پاکستانی 1,00,000 سوا لاکھ روپے آسانی سے کما لیتے ہیں۔ کہ پاکستان کے اندر ہوٹلز کے اندر جو رکھے ملازم وہ اتنا کماتے ہیں، 15 20 25 ہزار سے زیادہ ان کی سیلری نہیں ہے۔ لہٰذا اس صورتحال میں آپ دیکھیں کہ وہاں پر ان کی ایک پالیسی چلتی آ رہی ہے، ان کو پتا ہے عوام، یہاں پر پتہ ہی کچھ نہیں ہے، صبح فلانا ہے، وہ لوٹے ادھر ہیں، وہ فلانے ادھر ہیں، ان کو ادھر سے فون آ گیا، ان کو ادھر سے اشارہ ہو گیا تم نے ادھر چلے جانا ہے، اور وہ بعد میں کہتے ہیں ہم نے حکومت گرانی ہے، فلانا کرنا ہے۔ یہ چودھری پرویز الہی، یعنی اندازہ کر لیں چند سیٹوں والے، یہ ہے آپ کا جمہوری نظام۔ ملک کی سلامتی خطرے میں پڑ گئی ہے اس نظام کی وجہ سے۔ اب عمران خان سب سے پہلے کام کرے، دیکھیے پہلے بھی عمران خان گئے تھے کورٹ کے اندر اور وہاں پر دھاندلی کا معاملہ تھا اور پھر وہ گولمول ہو گیا۔ آپ کو ہیئرنگ کو ریکارڈڈ سنائے ساری دنیا کے سامنے، خط ریلیز کریں، کچھ نہیں ہو جاتا، بتائیں آپ اس کو اگر اس کے پیچھے ہاتھ ہے، تاکہ دیکھیں کون ہو سکتا ہے، امریکہ ہو سکتا ہے، یورپ ہو سکتا ہے۔ اگر اس صورتحال میں پوری دنیا کے سامنے آپ یہ سازش کو بے نقاب کریں تو پتہ تو چلے کم از کم عوام کو کہ بیٹھے کون ہے۔ اور یاد رکھیے گا، کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ صرف وہ باہر سے، انہوں نے کیا اڑ کے امریکہ سے آنا ہے؟ عمران خان آ رہے ہیں حکومت گرانے، لوکل بندے آپ کے شامل ہوتے ہیں، بڑے لیول پر ہوتے ہیں۔ جب تک آپ اس سازش کو بے نقاب نہیں کریں گے یہ کام نہیں ہو سکتا۔ یہ بڑا سنہرا موقع ہے، اور اس صورتحال میں عمران خان نے آدھا سچ، اصل میں جنہوں نے بھی خط لکھا انہوں نے عمران خان کو ایک چیز کلیئر کی کہ آپ کے جانے کے بعد اسد عمر نے کلیئر بات کہہ دی، انہوں نے کہا کہ عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، اگر ناکام ہوتی ہے تو آپ کو ہم چھوڑیں گے نہیں، نہ آپ کو، آپ کے ملک کو۔ آپ سوچ رہے ہیں آپ کے ملک کے وزیر اعظم کو ڈائریکٹلی اتنی بڑی دھمکی دی جاتی ہے اور ہم کہیں جی نہ ہم بتائیں گے نہیں، بتائیں قوم کو، پیچھے کون ہے، ڈرتے کیوں ہیں؟ اور اس صورتحال کے اندر اب یہ چیزیں بے نقاب ہونی چاہیے، تماشے بند ہونے چاہیے۔ پورے ملک کو آپ نے سٹیک پر لگا دیا ہے اور یہ تماشے اب سے نہیں، 74 سال سے چلتے آ رہے ہیں۔ اب وقت آ گیا جمود ٹوٹے۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔